बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, दुनिया में बहुत से मुसलमान हैं। उनमें से बहुत कम मुसलमान ऐसे हैं जो कि 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं, और बहुत से ऐसे मुसलमान हैं जो खुद को मुसलमान तो कहते हैं मगर वो नमाज नहीं पढ़ते, और वो आम तौर पर ये भी कहते नजर आते हैं कि अगर नमाज ना भी पढ़ें हम मुसलमान तो फिर भी हैं। और हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो बाज़ औक़ात नमाज नहीं पढ़ते और सोचते हैं कि नमाज ना पढ़ने से मैं कोई काफिर या गैर मुस्लिम तो नहीं हो जाऊंगा। आजकल के मॉडर्न लोग या जदीद लोग खुद को मुसलमान कहते हैं मगर नमाज नहीं पढ़ते। क्या ऐसे लोग मुसलमान होते हैं? क्या कोई शख्स नमाज पढ़े बगैर भी मुसलमान कहलाया जा सकता है? डॉक्टर जाकिर नाइक से ये सवाल हारूना नामी एक खातून ने पूछा था। Can someone be a Muslim without praying Salah? Sister Haruna has asked the question, can someone be a Muslim without praying Salah? डॉक्टर जाकिर नाइक तक व्हाट्सएप पर पहुंचने वाले इस सवाल में हारूना नामी एक खातून ने सीधा सा सवाल किया था। कहा था कि क्या कोई शख्स मुसलमान हो सकता है अगर वो नमाज नहीं पढ़ता तो? डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब देना शुरू किया और सबसे पहले एक लफ्ज कहकर सुनने वालों को हैरान कर दिया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि जी हाँ, अगर कोई शख्स नमाज नहीं पढ़ता तो वो मुसलमान तो हो सकता है, लेकिन वो जाली मुसलमान होगा, या सिर्फ नाम का मुसलमान होगा, या सिर्फ दिखावे का मुसलमान होगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ऐसा मुसलमान जो नमाज नहीं पढ़ता मगर इस्लाम के दायरे में दाखिल है और वो मुसलमान है, उसे बेअमल मुसलमान कहा जाता है। बाअमल मुसलमान होने के लिए नमाज पढ़ना बहुत जरूरी है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उसके फौरन बाद एक ऐसी हदीस सुनाई जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे और बहुत से लोगों को नमाज की असल अहमियत का अंदाजा भी हो जाएगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि सही बुखारी की एक मुस्तनद हदीस है जिसका हवाला भी डॉक्टर जाकिर नाइक ने दिया, जो कि आप अब से चंद लम्हे बाद देख सकेंगे। और डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस हदीस को बयान करते हुए बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी भी मुसलमान और उसके मुशरिक हो जाने के दरमियान अगर कोई चीज रुकावट बन सकती है तो वो नमाज पढ़ना है। अगर कोई मुसलमान नमाज पढ़ना तर्क कर देता है तो इस बात के वाज़ेह इम्कानात हैं कि वो एक रोज शिर्क की जानिब चला जाएगा, जो कि अल्लाह को सख्त नापसंद है। Salah. Yes, the person can be a pseudo Muslim or a non-practicing Muslim when he does not or she does not offer Salah. There is a very clear hadith in Sahih Muslim, volume number 1, hadith number 246, that the Prophet said that between a man and shirk and kufr is giving up a Salah. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि एक और हदीस का मफहूम है कि बेईमान और ईमान वालों के दरमियान जो चीज फर्क पैदा करती है वो नमाज है। जो नमाज पढ़ते हैं वो बाईमान हैं, ईमान वाले हैं, और जो नमाज नहीं पढ़ते वो बेईमान हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह भी बताया कि अक्सर उलमा इस हदीस का मफहूम बयान करते हुए इसका ये मतलब बताते हैं कि वो शख्स जो नमाज नहीं पढ़ता वो कुफर में दाखिल हो जाता है और इस्लाम के दायरे से खारिज हो जाता है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि यहाँ तक बयान करदा दोनों अहादीस को बुनियाद बनाकर बहुत से उलमाए कराम ये यकीन रखते हैं कि वो शख्स जो नमाज से दूर हो जाए और नमाज को तर्क कर देता है वो कुफर का मुर्तकिब होता है, वो अल्लाह को झुटला रहा होता है, नाउजुबिल्लाह, वो बेईमान तसव्वुर किया जाएगा। Becomes a kafir. He becomes a non-Muslim. Sin doesn't pray at all. He abandons Salah, then he becomes a kafir. He becomes a non-Muslim. So the majority of the scholars agree that based on these two hadith, both of them are sahih authentic hadith, it's very clear cut that anyone who abandons Salah, he does kufr. But majority of the scholars believe that a person who doesn't offer Salah, he becomes a kafir. However, डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इन्हीं दो अहादीस का मफहूम बयान करते हुए एक और उलमा का ग्रोह है
جو کہ اس کا کچھ اور معنی نکالتا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی شخص مسلمان ہے مگر وہ ایک لمبے عرصے تک نماز ادا نہیں کرتا، لیکن وہ یہ یقین رکھتا ہے اور مانتا ہے کہ نماز ادا کرنی چاہیے، نماز کے بغیر دین مکمل نہیں ہو سکتا، وہ اپنی جانب سے نماز ادا نہ کرنے کو اپنی غلطی اور اپنا گناہ مانتا ہے، وہ نماز تو نہیں پڑھتا مگر یہ یقین رکھتا ہے کہ اس سے ایک اہم فرض کی ادائیگی میں کوتاہی ہو رہی ہے، تو ایسا مسلمان کفر کا مرتکب نہیں ہوتا اور اسے بے ایمان نہیں کہا جا سکتا۔ البتہ وہ اسلام کے دائرے سے خارج تو نہیں ہوتا، لیکن وہ گناہ کبیرہ کا مرتکب ضرور ہو رہا ہوتا ہے۔ یاد رکھیے یہ ان افراد کی بات ہو رہی ہے جو کہ نماز ادا نہیں کرتے مگر یہ مانتے ہیں کہ نماز پڑھنی چاہیے۔ Of the scholars. However, there is another group of scholars who says that if a person who doesn't offer salah, but he believes that offering salah is fard, then he's doing a major sin, but yet he's within the fold of Islam. So basically there are two groups of scholars. One group of scholars say that a person who doesn't offer salah, he is outside the fold of Islam. This is the most strict group, and this is the more correct opinion. The second group of scholars, they say that if a person doesn't offer salah, but he believes that offering salah is a fard, he is doing a grave major sin, he is doing a very grave major sin, but yet he is within the fold of Islam. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے کہا کہ دین اسلام کو دیکھتے ہوئے اور ان دو احادیث کے مفہوم کو دیکھتے ہوئے علماء کی رائے دو حصوں میں تقسیم نظر آتی ہے۔ علماء کا ایک گروہ یہ کہتا ہے کہ جو شخص نماز نہیں پڑھتا وہ دین اسلام سے خارج ہے، وہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ دوسرا گروہ یہ کہتا ہے کہ جو شخص نماز نہیں پڑھتا مگر وہ سمجھتا ہے کہ نماز پڑھنی چاہیے، وہ دین اسلام سے خارج نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا میں ان دونوں میں سے کسی ایک کو تو صحیح نہیں کہہ سکتا، البتہ میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ میں ایسے مسلمانوں کو نقلی مسلمان یا صرف دکھاوے کا مسلمان کہتا ہوں یا پھر بے عمل مسلمان کہتا ہوں۔ یہ کہہ کر ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی بات کو مکمل کیا۔ یہ مناظر دیکھیے، اس کے بعد ٹیم ہم قدم آپ سے ایک انتہائی مختصر سوال پوچھنا چاہتی ہے۔ Version among the more authentic scholars, and they say if a person doesn't offer salah at all, he is not within the fold of Islam. But yet the other group of scholars say that if he doesn't offer salah, but yet believes offering is a fard, and he agrees he's doing a major sin, then he is yet within the fold of Islam. دوستو، ڈاکٹر ذاکر نائک کی یہ گفتگو آپ نے سنی۔ ٹیم ہم قدم اس ویڈیو کے آخر میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتی ہے کہ اس ویڈیو کو دیکھنے والوں میں سے آپ میں سے ایسے کتنے مسلمان ہیں جو کہ دن میں 5 وقت کی نماز ادا کرتے ہیں، یا پھر آپ دن میں جتنی بھی نمازیں پڑھتے ہیں؟ کامنٹ کر کے ضرور بتائیے۔ ٹیم ہم قدم کی جانب سے یہ سوال کرنے کا مقصد کسی کی نیکیوں پر اسے غرور یا تکبر کرنے کا موقع دینا ہرگز نہیں ہے، بلکہ ٹیم ہم قدم کا یہ سوال کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے کامنٹ کو دیکھ کر بہت سے لوگ موٹیویٹ ہوں گے اور وہ دیکھیں گے کہ انہی کے مسلمان بھائی ماشاءاللہ دن میں 5 وقت، 4 وقت، 3 وقت یا 1 وقت کی نماز پڑھ رہے ہیں، تو ہم بھی کیوں نہ کل سے نماز کی ادائیگی کا اہتمام کریں اور نماز کے قریب آ جائیں۔ ہو سکتا ہے آپ کی جانب سے اپنی روٹین یا ترتیب بتانے سے لوگ قائل ہو جائیں اور وہ بھی نماز پڑھنے لگیں، یا پھر آپ یہ کامنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ جب آپ نماز پڑھنے لگتے ہیں آپ کو شیطان روکتا ہے یا آپ کا ضمیر یا آپ کا دل چاہتا ہے کہ نہیں آج کی یہ فلاں نماز چھوڑ دیتا ہوں، اگلی نماز کے ساتھ پڑھ لوں گا، تو ایسی صورت میں آپ اپنی سستی کو یا اپنے اس جسم یا دماغ کی اس کاہلی کو کیسے دور بھگاتے ہیں کہ آپ ایکٹیو رہیں اور نماز کی بروقت ادائیگی کو یقینی بنائیں؟ کامنٹ کیجئے، اپنی رائے کا اظہار کیجئے تاکہ دوسرے لوگ بھی آپ سے سیکھ سکیں اور وہ بھی نماز ادا کر سکیں اور سچے پکے مسلمان بن جائیں، بقول ڈاکٹر ذاکر نائک کے وہ نقلی مسلمان نہ رہیں، وہ اصلی مسلمان بن جائیں۔